अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी 11वीं वाले पीर गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह रोशन ज़मीर सरकार का ऐसा वाक़या जो आपके होश उड़ा देगा, आपका ईमान ताज़ा कर देगा। ये वाक़या है सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की करामत का, कि जिसमें आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह की करामत के चलते सैलाब को आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपनी लाठी मुबारक से, अपने असा मुबारक से रोक दिया। क्या है ये हैरतंगेज वाक़या और कैसे हुई थी सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह की ये करामत, जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मुतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह अल्लाह तबारक व ताला के वो बरगुज़ीदा बंदे और वो वली कामिल हैं कि जिनकी मिसाल औलियाओं में नहीं मिलती है। नाज़रीन मोहतरम, आप सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह वो मोतबर बुजुर्ग हैं कि जिन्हें अल्लाह तबारक व ताला कस्में दे देकर खिलाता है, जिन्हें अल्लाह तबारक व ताला अपना महबूब बंदा बना लेता है, जो 12 बरस डूबी हुई कश्ती को फिर से तिरा देते हैं, आप मुर्दों को भी एक ठोकर से जिला देते हैं। नाज़रीन मोहतरम, सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की वैसे तो आपने बेशुमार करामातें सुनी होंगी, क्योंकि आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह की करामत सबसे ज़्यादा मशहूर और मारूफ हैं। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के पास जब भी कोई बीमार आता, आप हज़रत गौसे आज़म दस्तगीर बड़े पीर साहब रहमतुल्लाह अलैह उस पर बिस्मिल्लाह पढ़कर ही अगर हाथ फेर देते तो उसका मर्ज चला जाता। आप हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जिस पर भी कुरान करीम की आयत पढ़कर फूंक देते, उसे बड़ी से बड़ी बीमारी से शिफा मिल जाती थी। अल्लाह तबारक व ताला अपने इस मकबूल और बरगुज़ीदा बंदे के वसीले से उनको शिफायाब फरमा देता था। नाज़रीन मोहतरम, करने वाला तो अल्लाह ही है, लेकिन वली अल्लाह उसका ज़रिया बन जाते हैं। इनकी दुआओं में इतनी तासीर होती है जो किस्मत बदल देती है। किस तरह सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह उस ताजिर की मौत को टाल देते हैं, जो हमने आपको पहले की वीडियोज़ में बताया है कि सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने इतनी मरतबा दुआ की कि अल्लाह तबारक व ताला ने उसके कत्ल को, उसकी मौत को ही टाल दिया। क्योंकि नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह ताला हर शय पर कादिर है और अल्लाह ताला के ही बंदे हज़रत शेख अब्दुल कादिर हैं। तो अल्लाह तबारक व ताला ने ही सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह को ये इख्तियारात अता फरमाए, और ये करामत जो उनसे सरदद होती है ये भी अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म और अल्लाह तबारक व ताला की मर्जी से होती है। नाज़रीन मोहतरम, बहजतुल असरार शरीफ में बयान किया जाता है कि हुजूर गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक मरतबा वाज फरमा रहे थे कि अचानक वहाँ पर बहुत ज़ोरदार बारिश होने लगी। अब जैसे ही बारिश शुरू हुई तो उस वक्त कोई टेंट वगैरह तो हुआ करते नहीं थे, ना ही कोई ऐसी जगह थी जहाँ पर बारिश से बचा जाए। खुले मैदान में ही वाज फरमाया करते थे, या फिर किसी बड़े वसी मैदान जो अहाते के रूप में होता था उसमें वाज और तकरीर फरमाया करते थे। अभी गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह तकरीर फरमा रहे थे कि इतने में अल्लाह के हुक्म से बारिश होने लगी। अब जैसे ही बारिश शुरू हुई तो लोग बारिश से भीगने के डर से इधर उधर उठ के जाने लगे और लोग तितर बितर हो गए। सब लोग अपनी अपनी जगह से उठने लगे। हुजूर गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जैसे ही लोगों को इधर उधर जाते हुए देखा, वाज से इधर उधर शिरकत करते हुए देखा, तो आप हज़रत गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने आसमान की तरफ मुँह किया और आप हज़रत गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ऐ परवरदिगार, मैं तेरे जिक्र के लिए लोगों को जमा कर रहा हूँ और ये बारिश उन्हें मुंतशिर कर रही है। अल्लाह अकबर। नाज़रीन मोहतरम, इतना कहना था, गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह का इतना फरमाना था कि बारिश फौरन ही थम गई। अल्लाह तबारक व ताला ने फौरन ही बारिश को रोक दिया। लोग फिर से वाजगाह में यानी तकरीर जहाँ हो रही थी वहाँ पर तशरीफ फरमा हुए, लेकिन नाज़रीन मोहतरम, जब कुछ लोगों ने बाहर उठकर देखा तो उनके होश उड़ गए, क्योंकि बाहर बदस्तूर बारिश जारी थी, लेकिन जिस जगह सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह तकरीर फरमा रहे थे, वाज फरमा रहे थे, लोगों को इस्लाम का दर्ज दे रहे थे, उस जगह पानी की एक बूंद भी नहीं आ रही थी, और उसके बाहर, उस हद के बाहर ही इतनी तेज बारिश हो रही थी कि कोई भी आसानी से भीग जाए, लेकिन अंदर पानी की एक बूंद भी नहीं थी। लोगों ने जब ये जलसा ऐसा देखा तो लोग सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह की ज़ात से इतने ज़्यादा मुतासिर हुए कि कई लोगों ने आपके दस्ते हक परस्त पर बैत भी की और आपके मुरीद हो गए। सुभान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व ताला के जो मकबूल बंदे होते हैं, यानी अल्लाह के जो वली होते हैं,
ان کی جو مرضی ہوتی ہے وہی خدا کی بھی مرضی ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے منہ سے نکلی ہوئی بات کو قبول فرما لیتا ہے۔ غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کی اتنی بڑی شان ہے کہ آپ کی مرضی کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ نے جلسہ کے باہر تو بارش جاری رکھی اور جلسہ گاہ کے اندر بند کر کے دکھا دیا کہ میرے مقبول بندوں کی میں یہاں اتنی قدر کرتا ہوں کہ وہ جو کچھ بھی چاہے میں ویسے ہی کر دیتا ہوں۔ ناظرین محترم، اسی طرح بیان کیا جاتا ہے کہ ایک مرتبہ دریائے دجلہ جو سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے مقام سے بہت قریب تھی، وہیں پر بہت بڑا سیلاب آ گیا، یعنی اتنا سیلاب آیا، اتنا پانی گرا کہ دریا افان پر آ گئی۔ لوگ بہت زیادہ گھبرا گئے کیونکہ وہاں پر بستی بھی آباد تھی۔ سرکار شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بھی اسی جگہ تشریف فرما تھے۔ ناظرین محترم، لوگ بہت زیادہ گھبرا گئے کہ اگر اس کا افان پر پانی آ گیا اور اگر سیلاب اور بڑھ گیا تو ہماری پوری بستی ڈوب جائے گی، ہم لوگوں کا بہت نقصان ہو جائے گا اور ہم لوگ جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھیں گے۔ لیکن ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی بستی میں شیخ عبد القادر جیلانی جیسے اللہ کے ولیوں کو مقیم فرما رکھا تھا۔ ناظرین محترم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقبول بندے اور برگزیدہ ولی حضرت غوث اعظم دستگیر پیران پیر محبوب سبحانی قطب ربانی شاہ جیلانی سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنے حجرے مبارک میں ہی تھے۔ تبھی لوگ بہت ساری بھیڑ جمع کر کے آپ حضرت غوث اعظم دستگیر پیران پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہو گئے اور آ کر عرض کرنے لگے، یا شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی، یا غوث اعظم دستگیر پیران پیر رحمۃ اللہ علیہ، ہم آپ سے استغاثہ کرنے لگے ہیں اور مدد چاہنے لگے ہیں، آپ ہماری امداد فرمائیے۔ حضور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا، کیا بات ہے، آپ لوگ اتنے گھبرائے ہوئے کیوں ہیں؟ تو یہ لوگ کہنے لگے، حضور دریائے دجلہ کا پانی سیلاب بن چکا ہے اور اتنا زیادہ افان پر آ چکا ہے کہ ہو نہ ہو کچھ ہی لمحوں کے بعد یا کچھ گھنٹوں کے بعد یہ سیلاب ہماری بستی لے ڈوبے گا اور ہو سکتا ہے کہ ہم سب زندہ ہی نہ بچیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرمائیے اور سرکار ہماری امداد فرمائیے۔ ناظرین محترم، لوگوں کی التجا اور فریاد سن کر سرکار غوث پاک پیران پیر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے دعا کے لیے اپنے ہاتھ اٹھا دیے، دعا فرمائی اور اس کے بعد ان لوگوں کے ساتھ چل دیے۔ جاتے وقت آپ نے اپنا عصائے مبارک یعنی لاٹھی مبارک بھی لے لی اور دریا کی طرف آپ ان لوگوں کے ہمراہ چلنے لگے۔ جب آپ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اور تمام تر لوگ اس دریا کے کنارے پر پہنچ گئے تو وہاں پر پہنچ کر آپ حضرت غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے پانی کو بغور دیکھا اور وہاں پر پہنچ کر بھی آپ نے دعا فرمائی۔ اس کے بعد پانی کی جو اصل حد تھی، جہاں تک پانی چاہیے تھا، آپ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہاں پر اپنا عصا یعنی اپنی لاٹھی گاڑ دی اور اس کے بعد سرکار شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اے پانی بس یہیں تک، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے یہیں پر رک جانا۔ اتنا فرمانا تھا کہ پانی جو اس حد سے بھی اوپر آ چکا تھا، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے جہاں لاٹھی گاڑی تھی اس سے بھی اوپر آ چکا تھا، وہ پانی اپنے آپ نیچے جانا شروع ہو گیا۔ اللہ اکبر، ہر طرف نعرے بلند ہونے لگے، ہر طرف اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہونے لگی اور پانی نے گھٹنا شروع کر دیا اور آپ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا عصائے مبارک جہاں پر انہوں نے گاڑا تھا، پانی اپنے آپ گھٹتے ہوئے وہاں پر آ گیا۔ اللہ اکبر۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، یہ شان ہے سرکار محبوب سبحانی غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی کہ جن کی دعا سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیلاب سے ان تمام تر لوگوں کو بچا لیا اور ان کی کرامت کے چلتے وہ سیلاب نیچے اتر گیا۔ واللہ عالم بالصواب۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسے مقبول اور برگزیدہ بندوں کی صحبت نصیب فرمائے اور ہمیں ان مبارک سیرت پر عمل کرنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام تر انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔